बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 8 का आगाज होता है आयत नंबर 284 से। सूरह बकरा का आखिरी रुकू है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। व इन तुबदू व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। ये पिछली आयत में मौजूद वल्लाहु बिमा तअमलून अलीम की इल्लत है, यानी कि वहां से इसको यहाँ पर जोड़ा गया है। यानी जब आसमानों और जमीन की हर चीज का मालिक अल्लाह ताला ही है, तो खूब समझ लो कि तुम जो कुछ भी करते हो उसे अल्लाह ताला खूब जानने वाला है। युहासिबकुम बिहिल्लाह, इससे मालूम हुआ कि दिल के फेल पर भी मुहासबा अल्लाह करेगा, मगर इससे मुराद दिल के वो अमाल हैं जिन पर इंसान को इख्तियार हो और जिनका वो पुख्ता इरादा कर ले। मसलन ईमान, कुफ्र, किसी नेकी या बदी का अज़म और पुख्ता इरादा। मसलन एक शख्स दिल में कुफ्र रखता है या चोरी और जना का अज़म रखता है, मगर उसे कुफ्र के इजहार का या चोरी और जना पर अमल का मौका नहीं मिलता, तो इस पर मुहासबा जरूर होगा। वो करना चाहता है, जना करना चाहता है, चोरी करना चाहता है, लेकिन उसको मौका नहीं मिल रहा। वो ख्यालात जो इंसान की ताकत और इख्तियार से बाहर हैं, खुद ब खुद आते जाते रहते हैं। अगर आदमी उनको अपने दिल में जगह ना दे तो उन पर मुहासबा नहीं होगा। जैसे इसकी सूरत की आखिरी आयत है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब आयत ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा नाजिल हुई तो सहाबा पर बड़ा गिरा गुजरी। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया कि हम रोज़ा, नमाज वगैरह सारे अमाल तो करते हैं, मगर इस आयत में दिल की बातों पर मुहासबा के मुताबिक बात की गई है, तो वो तो बड़ा ही मुश्किल है। हमारा दिल पर तो कंट्रोल नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम भी अहले किताब की तरह समीअना व असैना कहना चाहते हो? बल्कि तुम यूं कहो, समीअना, यानी कि हम लोग क्या कहते थे, समीअना, सुना हमने, व असैना, और नाफरमानी की हमने। बल्कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि तुम ऐसे कहो, समीअना व अताअना, हमने सुना और हमने इताअत की। गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर, और ए अल्लाह तो हमें बख्श दे, हम सबको तेरी तरफ ही लौट कर आना है। जिस चीज में हम बेबस हैं, ए अल्लाह तो हमें उसके लिए बख्श दे। जब सहाबा कराम ने इसका इकरार कर लिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगली आयत फिर नाजिल फरमाई। उसमें फरमाया, आमन रसूलु बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिह। और फिर क्या फरमाया, व औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह। जब ये बात हुई तो फिर मनसूख, इस बात को मनसूख कर दिया। और जब अगली आयत आई, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, नाजिल फरमाई, तो इसके हर हर दुआया जुमले के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, कद फ़अल्तु, मैंने ऐसा कर दिया, यानी कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया। जब हम अल्लाह ताला से माफी मांगते हैं, बख्शिश मांगते हैं, हम अल्लाह ताला से बार बार रहम की अपील करते हैं, तो अल्लाह ताला उसके लिए फरमाते हैं, कद फ़अल्तु, कि मैंने ऐसा कर दिया, मैंने तुम्हें माफ कर दिया, मैंने तुम्हें बख्श दिया। एक बात समझने के लिए है, वो ये क्या है कि यहाँ दूसरी आयत से पहले के मंसूख होने के मानी ये है कि पहली आयत में जो इबहाम था उसकी वजाहत फरमा दी। हाफिज इब्न कय्यम लिखते हैं कि रसूल सहाबा कराम नस्ख का लफ्ज वजाहत की मानी में भी इस्तेमाल करते थे, यानी कि एक बात को वाजिह किया अगली आयत के साथ। वो आयत क्या थी जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया, आमन और रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिही। और क्या कहा, वक़ालू समिअना व अताअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। कि ए अल्लाह, हम तेरी तरफ ही लौट कर, हमें तो तेरी तरफ ही आना, और तेरी बख्शिश की तलबगार हैं हम सब के सब। ये रसूल, ये अब क्या फरमाया अल्लाह ताला ने इसमें, ये रसूल उस पर ईमान लाया और जो उसके रब की जानिब से उसकी तरफ नाजिल किया गया है, और सब मोमिन भी, हर एक अल्लाह, उसके फरिश्तों और उसकी किताबों और उसके रसूलों पर ईमान लाया। हम इसके रसूलों में से किसी एक के दरमियान फर्क नहीं करते। और उन्होंने कहा, हमने सुना और हमने इताअत की, तेरी बख्शिश मांगते हैं ए हमारे रब, और तेरी ही तरफ लौट कर जाना है। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुली से मुराद क्या है कि यानी ऐसा नहीं कि हम बाज अंबिया को मानते हैं और बाज का इनकार करते हैं, बल्कि हम तमाम के तमाम अंबिया को मानते हैं, तमाम अंबिया को मानते हैं।
تو آخر میں اس کی یہ دعا کیا ہے؟ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر۔ اگلی آیت، اللہ آخری آیت ہے اس رکوع کی، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ کسی جان کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کی گنجائش کے مطابق، اس کی طاقت کے مطابق۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت۔ کیا فرمایا اللہ رب العزت نے؟ اللہ کسی جان کو تکلیف نہیں دیتا مگر اس کی گنجائش کے مطابق، اسی کے لیے ہے جو اس نے نیکی کمائی، اور اسی پر ہے جو اس نے گناہ کمایا، یعنی کہ کمائی جو اس نے کمائی وہ کما چکا ہے، ماں کا سبت مکتسبت، اور جو اس نے گناہ کمایا، دونوں اسی کے وہ جو اس نے کیا ہے وہ اسی کے ذمے ہے، مکتسبت جو اس نے گناہ کو کمایا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا دعا کیا ہے اس میں؟ دعا کا کیا حصہ؟ اے ہمارے رب ہم سے مواخذہ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر جائیں، اگر بھولے سے کوئی غلطی کر جائیں یا کوئی خطا کر جائیں۔ ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، اے ہمارے رب اور ہم پر کوئی بھاری بوجھ نہ ڈال جسے تو نے جیسے تو نے ان لوگوں پر ڈالا جو ہم سے پہلے تھے۔ پھر کیا اگلا حصہ کیا ہے دعا کا؟ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، پھر کیا فرمایا کہ اے ہمارے رب اور ہم سے وہ چیز نہ اٹھوا، تو ہم پر وہ چیز نہ لاد، ما لا طاقت لنا بھی، جس کی ہم طاقت نہیں رکھتے، جس کو اٹھانے کا بوجھ کا ہم طاقت نہیں رکھتے۔ واعف عنا، اور ہم سے، اور کیا فرمایا؟ اور ہم سے درگزر فرما۔ واغفر لنا، اور ہمیں بخش دے۔ وارحمنا، اور ہم پر رحم فرما۔ انت مولانا، تو ہی ہمارا مالک ہے۔ فانصرنا علی القوم الکافرین، سو کافر لوگوں کے مقابلے میں اے اللہ تو ہماری مدد فرما۔ یہ اور اس سے پہلی آیت جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر سدرۃ المنتہا کے پاس عطا فرمائی گئیں۔ ان آیات کی فضیلت میں کئی احادیث ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لے تو وہ اس کے لیے کافی ہوں گی، پوری رات کے لیے کافی ہوں گی، وہ پوری رات شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا۔ ابن عباس سے روایت ہے کہ ایک دن جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ انہوں نے اوپر سے ایک زوردار آواز سنی، انہوں نے سر اٹھایا، پھر فرمایا یہ آسمان کا دروازہ ہے جو آج کھولا گیا ہے، آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا۔ پھر اس دروازے سے ایک فرشتہ اترا، جبریل علیہ السلام نے فرمایا یہ ایک فرشتہ ہے جو آج زمین کی طرف نازل ہوا ہے اور آج سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا۔ پھر اس فرشتے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور کہا دو نوروں کی خوشخبری سنیے، یہ دونوں صرف آپ کو عطا کیے گئے ہیں، آپ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے گئے۔ ایک نور سورہ فاتحہ اور دوسرا نور سورہ بقرہ کی آخری آیات ہیں۔ آپ جب کبھی ان دونوں میں سے کوئی کلمہ تلاوت کریں گے تو آپ کو مانگی ہوئی چیز مل جائے گی۔ سبحان اللہ۔ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے ایک کتاب لکھی، اس میں اس نے دو آیتیں نازل فرمائی جن کے ساتھ سورہ بقرہ کا اختتام کیا۔ وہ جس گھر میں 3 راتیں پڑھی جائیں تو شیطان اس گھر کے قریب نہیں آ سکے گا۔ تو شیطان یعنی آپ کا پورا گھر اس شیطان کے وسوسوں سے، شیطان کی چالوں سے، شیطان سے محفوظ ہو جائے گا۔ اس لیے ان آخری آیتوں کو خود بھی حفظ کیجئے، اپنے بچوں کو بھی حفظ کروائیے، خود بھی پڑھیے اور بچوں کو بھی ضرور لازمی طور پر ان آیتوں کو ضرور پڑھائیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی شیطان سے حفاظت فرمائے اور شیطان کے وسوسوں سے ہمارے دل کو پاک صاف کر دے۔ اللہ رب العزت ہمارے آنے والی نسلوں کو سدھار دے اور ہم سب کو دجال کے آنے سے قبل دجالی فتنے سے محفوظ کر لے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔